मुल्क में ड्यूटियाँ मालिक जिंदा और सलामत रखे। शार आले इमरान, शार आले मोहम्मद जनाब किबला नवीद अब्बास नवीद साहब फैसलाबाद मखसूस अंदाज में पढ़ेंगे। इनके बाद इंशाअल्लाह तमाम मदा खाने आले मोहम्मद जनाब किबला जाकर गुलाम अब्बास रतन साहब अफ लाहौर, मलिक साजिद हुसैन रुकन साहब, अलामा गुलाम जाफर जतोई साहब, अली इमरान जाफरी साहब शेखुपुरा, दीगर ज़ाकिर निज़ाम और महाजरात आज के जश्न में जिक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद बयान करेंगे। बावाज़ बुलंद मिल के जवाब दो नारे तकबीर। माशाअल्लाह काफ़ी अज़ादार हो, पिंडी घेब है और विलायत अली दे मनन वाले इकरार करने वाले तशरीफ फरमा हो, सादात व मुमिनीन तशरीफ फरमा हो। लेकिन तुहाड़ा जड़ा नारे का जवाब है वो आज के दिन दे नाल रुकदा कोई नहीं। इंज ना बोलो, डट के बोलो, ऊंचा बोलो ताकि पढ़ने में पता चले तुसी तैयार हो सुनना। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे विलायत, दोनों हाथ बुलंद करके नारा हैदरी। चूंकि मिंबर पे आने वाले एक शायर हैं तो मेरी कोशिश होती है कि जिस मिजाज का बंदा मिंबर पे आए, जो मदा खान मिंबर पे आए, उस मिजाज का कता उस आने वाले मदा खान और आप अजीम सामीन की नजर किया जाए ताकि जश्न का माहौल इसी तरह रफ्त बना रहे। सब अंबिया, बिस्मिल्लाह नवीर भाई तुम्हारी तवज्जो तो तालिबा मालिक सलामत रखे। सब अंबिया रसूल पैगंबर वसी इमाम, आजादात तशरीफ फरमाओ, बेदानी दे सबूत दो। सब अंबिया रसूल पैगंबर वसी इमाम मिलने खुदा से गए ये अश्क बरीन पर। आदेख करबला के मोहम्मद का मौजदा, शब्बीर ने खुदा को बुलाया जमीन पर। दोनों हाथ बुलंद करके नारे हैदरी। मैं मुल्तमिस हूँ मेरे मोहतरम जनाब किबला नवीद अब्बास नवीद साहब फैसलाबाद और उनके बाद दीगर मदा खान तशरीफ ला चुके हैं, वो अपने वक्त में पढ़ेंगे। दुआ है जितने मोमिनीन बीमार हैं, बिलखसूस सैयद आरफ हुसैन शाह साहब, हाजी जफर साहब और दीगर जितने भी जश्न में शरीक है बीमार हैं, मालिक सेहत कामिल व आजिला अता फरमाए। बार मोहम्मद व आले मोहम्मद बुलंद तार सलावत। दुआए तलुए शम्से इमामत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा कुल्लि वलिय्य अल-हुज्जत इब्न अल-हसन सल्लल्लाहु अलैहि व अला आबाइही फी हाज़िहि साअत व फी कुल्लि साअत मिन साअते लैल वन नहार वलियन व हाफिज़न व क़ाइदन व नासिरन व दलीलन व ऐनल हत्ता तुस्किनहु वर्ज़क़तो अन व तुमत्तिउ फ़ीहा तवीला। यरब मुहम्मदिन व आले मुहम्मद व अज्जल फ़रजुहुम। सलवात मिलके बुलंद आवाज़ से पढ़िए। हमारे लिए मकाम अफसोस है कि हम अपने वक्त के इमाम की मारिफत रखते भी नहीं और उनके दिन के आमद के दिन जब दरूद वाजिब ज़ुबानों पे नहीं रूहों पे वाजिब हो चुका, इतनी बुलंद दरूद पढ़े पता चले इमाम वक्त का जश्न हो रहा है। जो बंदा इबादत समझता है वो बुलंद आवाज़ से सलवात पढ़े, जो आदत समझता है वो बेशक सलवात ना पढ़े। शब बारात गुजर के गई है, पिछले बंदे जो आलम के इर्द गिर्द हैं, आगे हैं, पीछे हैं, दाएं हैं, बाएं हैं, जो मन्नत आज तक पूरी नहीं हुई उसे अपने दिल में रखें और इमाम ज़माना को हाजिर नाजिर समझ के जितनी जल्दी चाहते हैं दुआ कबूल हो उतनी बुलंद सलवात पढ़ लीजिएगा सारे लोग। जितनी बदन में ताकत है उसे हक़ ज़हरा के लिए अदा करने के लिए कोशिश करें कि बदन की तारी ताकत लगा के इतनी बुलंद सलवात पढ़े कि बतूल आप पे राज़ी हो जाए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अम्मा बाद फ़क़द क़ाला सय्यदुल अंबिया सरकार ख़त्म मर्तबत अव्वलुना मोहम्मद
आखिरुना मोहम्मद, औसतुना मोहम्मद, वकुल्लुना मोहम्मद। कायनात की सबसे बड़ी हकीकत इरशाद फरमा रही है, हमारा पहला भी मोहम्मद है, हमारा आखिर भी मोहम्मद है, हमारा दरमियाना भी मोहम्मद है, हम सब के सब मोहम्मद हैं। जो सब के सब मोहम्मद समझते हैं, जो वो समझता है, जितना समझता है उतनी बुलंद सलवात पढ़ देगा। इजाज़त है जनाब नौकरी थोड़ा घुटा घुटा सा माहौल है, तो जश्न का थोड़ा सा माहौल बनाएं। और मैं आगाज़ मुबारकबाद देने के बाद इन लफ्ज़ों से करने लगा हूँ कि सरकार इमाम हसन मुज्तबा तशरीफ़ फरमाते, सल्लल्लाहु अला मोहम्मद व आले मोहम्मद तशरीफ़ फरमाते। एक बंदे ने यही हदीस पढ़ी कि आपके नाना ने कहा है, देखूंगा मकसूद भाई के पिंडी घेर का मयार कितना बुलंद है, कि आपके नाना ने इरशाद फरमाया कि हमारा पहला भी मोहम्मद है, आखिरी भी मोहम्मद है, दरमियाना भी मोहम्मद है, हम कुल के कुल मोहम्मद हैं। आपने यही क्यों नहीं कहा कि हम पहले भी अली हैं, आखिरी भी अली हैं, दरमियाना भी अली है, सारे के सारे अली हैं। हसन ने उसके सीने पे हाथ रख के कहा, कहने को तो कह देते, उम्मत को गदीर वाला अली मुश्किल से बचा है, 14 अली कैसे? क्या बात है, क्या बेदार लोग हैं। हैदरी नाना, इतना बुलंद नारा सुना है कि इमाम वक्त का तस्करा है, और हम पे जो लेबल लगा हुआ है कि हमें सिर्फ अली के नारे लगाने आते हैं, अली का तस्करा सुनना आता है, बाकी अइम्मा का हम तस्करा नहीं सुनते। ये लेबल हम पे गलत है। मैं 4 मिसरे चेक पढ़ के चेक कर लेता हूँ कि हमारा कितना इमाम ज़माना पे एतकाद है। मेरा पहला लफ्ज़ है कि तलुए सुबह अबद की ये शाम जामिन है, तलुए सुबह अबद की। तलु कहते उभरने को, फटने को, जाहिर होने को। तलुए सुबह अबद की, एक है सुबह अजल, एक है सुबह अदल। जो जिंदगी की पहली सुबह है उसे सुबह अजल कहा जाता है, जो जिंदगी की आखिरी सुबह होगी उसे सुबह अबद कहा जाता है। यानी क़यामत की सुबह को नबी अब्बास मिंबर पे खड़े होकर कह रहा है कि तलुए सुबह अबद की ये शाम जामिन है, मिलेगी खुल्द यकीनन, कलाम जामिन है। हमें निजात के चक्कर में डालने वालों, तुम अपनी सोचो, हमारा इमाम बोलो ना, जो बंदा बोल सकता है इमाम के नाम पे। हाँ, हैदरी, तुम्हें अली का वास्ता है, जिस जो आखिरी अली के आने पे नहीं बोलेगा, पता नहीं फिर कब बोलेगा। दोनों हाथ बुलंद करके नारा हैदरी। तवज्जो है जनाब, तवज्जो है जनाब। क्या बेदार मजमा है, क्या मेयार समाअत है। आपने तो हद कर दी है, आपने साबित कर दिया है कि पहले अली का तस्करा हो तब भी हमारी जुबान पे अली अली होता है, आखिरी अली का तस्करा हो तब भी हमारी जुबान पे अली अली होता है। मैंने एक दिन काबे से सवाल किया, मैंने कहा काबा तुझे पता है इतनी इज्जत तुझे क्यों मिली है? बंदा वो बोलेगा जिसका बोलना इमाम को अच्छा लगता है। तुझे पता है तुझे इतनी इज्जत क्यों मिली है? काबे ने कहा मैं जानता तो हूँ, लेकिन तू शायर है, तू बता मुझे इतनी इज्जत क्यों मिली है? बंदा वो बोलेगा जिसकी रगों में अली है। कहा क्यों मिली है इतनी इज्जत? मैंने कहा तू भिखारी बना कसरे इमरान का। लफ्ज़ समझ आ रहे हैं, लफ्ज़ समझ आ रहे हैं। मैंने काबे से कहा, मैंने कहा तू भिखारी बना, गदागर बना, तू गदागर बना, तू भिखारी बना कसरे इमरान का, तू गदागर बना कसरे इमरान का, और नतीजे में तुझको वली मिल गए। तेरी किस्मत थी या बख्शिशे फातिमा, तुझको एक घर से 12 आली मिल गए। बोलो तो सही ना, हैदरी बाबा बाबा। हर बंदा ना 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 सेवन की तरफ काफिले रवाना है। वो काफिले बुरा महसूस करेंगे, हम धूप में हो के कलंदर के नारे इतने बुलंद लगा रहे हैं। ये यहाँ पे आए भी नहीं और छांव में बैठ के आहिस्ता से कलंदर के नाम का नारा लगा रहा है। जो बंदा ठेकेदार नहीं है, जिसका जी चाहता है नारा लगाए, जिसका जी चाहता है बेशक नारा लगाए, दम दम सगीलाल कलंदर, ऐसे बेदार हो। तवज्जो है जनाब, तवज्जो है जनाब। अगर इजाजत हो, कलंदर के दीवाने यहाँ पे बैठे हुए, कलंदर के माने पते, कलंदर के माने पते,
قدر کریں گے لفظ بیان کر دو کیونکہ روانہ میں نے بھی ہونا سیون کی طرف ڈیوٹی ہے وہاں پہ ادا کرنی ہے کلندر عبرانی زبان کا لفظ ہے کلندر عبرانی زبان کا لفظ ہے اس کے معنی یہ دیکھو میری طرف اس کے معنی یہ ہیں اللہ کے اسرار کو اپنی آنکھوں سے دیکھ کر بیان کرنے والا نہیں آپ توجہ نہیں فرمائے اللہ کے اسرار کو اسرار ربانی کو اپنی آنکھوں سے دیکھ کر توجہ ہے اسرار ربانی کو اپنی آنکھوں سے دیکھ کر بیان کرنے والے کو کلندر کہتے ہیں معصوم فرماتے ہیں زمین پہ رستہ معلوم کرنا ہو زمین پہ رستہ معلوم کرنا ہو تو کلندر سے پوچھو سمندر کا رستہ معلوم کرنا ہو تو کتب سے پوچھو کیا بیدار لوگ بیٹھے ہوئے ہیں عزت آل محمد کی قسم ہے یہ جو قافلے جا رہے ہیں میں نے بہت سوچا ہے کہ یہ اپنے کام کاج چھوڑ کے بزنس چھوڑ کے اپنی ساری مصروفیت ترک کر کے یہ کلندر سے ملنے کے لیے کیوں چلے جاتے ہیں آخر میرے ذہن میں ایک جواب آیا کہ تجھ سے ملنے تیرے مستوں کی جو صف آتی ہے ایک مستی ہے جو سیون کی طرف آتی ہے اے کلندر تجھے سجدہ نہ کرے کیوں دنیا تیری دھرتی سے بھی خوشبو نجف آتی ہے بولو تو صحیح حیدری کھڑے ہو کے نہیں دوبارہ کھڑے ہو کے کلندر کا نعرہ اتنا جتنے زور سے لگایا کھڑے ہو کے لگاؤ پچھلے آیا کیا ماحول بنا دیا ہے کیا ماحول بنا دیا ہے آپ نے تو عزت آل محمد کی قسم ہے میں نے کہا کھل گئی اپنی طبیعت یا علی کہنے کے بعد کیا بات ہے کھل گئی شاعر بیٹھے ہوئے کھل گئی اپنی طبیعت یا علی کہنے کے بعد یا علی جو تیرے بیٹے کی آنے کی خوشی میں اپنا منہ مکھے جیسا کر کے بیٹھا رہے تو جانے اور اس کا منہ جانے جس کی زبان سے تیرا نام نہ نکلے تو جانے اور وہ جانے میں نے لفظ کہا ہے میں نے کہا عجیب لفظ ہے اگر سمجھ میں آ گئے میں نے کہا کھل گئی اپنی طبیعت یا علی کہنے کے بعد کھل گئی ساری حقیقت یا علی کہنے کے بعد ہم نے سوچا تھا پکاریں گے خدا کو اس کے بعد ٹل گئی لیکن مصیبت یا علی کہنے کے یہ سائڈ نہ نعرہ لگاتی ہے ہاں بولو تو صحیح ہاں مل کے توجہ ہے جناب آپ نے تو استقبال کی حد کر دی ہے میں نے کہا کھل گئی اپنی طبیعت ہائے ہائے مقصود بھائی کھل گئی اپنی طبیعت یا علی کہنے کے بعد کھل گئی ساری حقیقت یا علی کہنے کے بعد ہم نے سوچا تھا پکاریں گے خدا کو اس کے بعد اللہ کی مدد کے ہم منکر نہیں یہ تم نے فرق ڈالا ہے اللہ تمہارا بھلا کرے یہ میں اپنی یونیورسٹی کے دور میں کی بات کر رہا ہوں وہاں پڑھتے تھے وہاں پہ اسپائی صاحبہ کا ایک یونٹ تھا اس کا ایک صدر تھا وہ بھی تقریریں کرتا تھا چونکہ کالج میں ہم دوست تھے مذہب اور مسلک تو ہر جگہ پہ ہوتے ہیں نا ایک دن مجھ سے کہتا ہے نوید آپ نے یہ نعرہ بنایا ہے یا علی مدد ہم نے اس کے مقابلے میں یا اللہ مدد کا نعرہ بنایا ہے میں نے کہا بھائی جان بات تو ایک ہی ہے اتنے ذہین لوگ ہیں آپ اتنے ذہین لوگ ہیں اب تو جنیجو کو روشنی سکول تو نہیں ہے نا میں ایک لفظ کا ترجمہ کروں میں نے کہا بات تو ایک ہی ہے بہرحال آپ نے فرق ڈال کے ہم پہ بہت بڑا احسان کر دیا ہے اس نے کہا کون سا احسان کیا ہے میں نے کہا تمہیں پتہ ہے تم نے کیوں علی کے مقابلے پہ اللہ کو لے کے آئے ہو اس نے کہا مجھے تو نہیں پتا ہماری کیبنٹ نے کہا ہے کہ یہ نعرہ لگانا ہے تو ہم نے لگا دیا ہے میں نے کہا علی کہتے ہی اسے ہیں تو دشمن کے سر کے چڑھ کے بولے اس نے کہا ہم نے کیوں نعرہ بنایا ہے میں نے کہا تم نے علی کا مقابلہ کرنے کے لیے کسی ولی کو دیکھا کوئی ولی علی کے مقابلے کا نہ ملا
किसी नबी को देखा कोई नबी अली के मुकाबले का न मिला, किसी कलंदर को देखा कोई कलंदर अली के मुकाबले का न मिला, किसी खलीफे को देखा कोई खलीफा अली के मुकाबले का न मिला। मैंने कहा जब तुम्हें कोई बंदा अली के मुकाबले का नहीं मिला, तुम अल्लाह को अली के मुकाबले पे ले आए। तुम्हारा लाना इस बात की दलील बन गया कि मदद करने वाले सिर्फ दो हैं, या अल्लाह मदद करता है या अली। अली बोलो, सारे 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 मिल के करो, मिल के बोलो हैदरी। ये नस्लें आबाद रहे और इमाम हुसैन इज्जत अता फरमाए। और राजी तो है ना जश्न पे, जो जो अली का खाता है वो लंगर यहाँ पे हलाल करे। मेरे पास बैठे में एक शायर, तो हुक्म भी है जीएम मलिक साहब का कि दरबार सहीसा चंद चराग पे इस मर्तबा में अली की आमद की रुबाई पड़ी। नेट पे देख लीजिएगा, यूट्यूब पे लोड हो चुकी है। रुबाई पढ़ने के बाद बंदे ऐसे थे जैसे समंदर की लहरें होती हैं। हाय हाय, फरमाइश तो उन्होंने मुझे कर दी है, लेकिन पता नहीं माहौल वहाँ पे ये बनता है कि नहीं बनता। उन्होंने तो वहाँ पे देखा है ना, यहाँ पता नहीं कौन से जियाले बैठे हुए हैं। बहरहाल मैं आप पढ़ देता हूँ कि 16 रजब की सुबह को अली माँ अबू तालिब को साथ लेके काबे से खुद चली गई। मुस्कुरा के कहती है आओ हम चलते हैं, अब मोहम्मद जाने अली जाने काबा जाने। आए हाय आए हाय आए हाय, क्या बात है क्या बात है। और हम चले गए, वो चले गए। मोहम्मद ने अली को हाथों पे लिया, काबे से बाहर निकले, काबे से बाहर आ रहे हैं। मुस्कुरा के कहते या अली सुना कैसा हाल है। अली जवाब देते हैं ऊपर वाले घर वाले ठीक थे, जनाब अब्दुल मुत्तलिब का हाल क्या था, जनाब हाशिम कैसे थे। जनाब अली जवाब देते हैं काफिर देख के हैरान है, कैसा बच्चा है। मोहम्मद बात करता है, ये जवाब देता है। जोशी को कहते हिसाब लगा, ये बच्चा कैसा, पत्थर हो तो वो भी बोलते हैं ये बच्चा कैसा है। उसने कहा हिसाब लगाया, हिसाब लगा के कहता मेरा हिसाब ये कहता है ये आम बच्चा नहीं है, कोई मुश्किल बनी तो इसका ये मुश्किल कुशा होगा। तबीयत नहीं चाह रही, तबीयत नहीं चाह रही मेरे साथ बोलने को। वाह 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 वाह। मैं कोशिश करता हूं कि पिछले बंदे मेरे साथ बोले। अब आ जाए कोई मुश्किल बनी तो इसका ये मुश्किल कुशा होगा। जुबान खोलेगा तो एक बोलता महशर पपा होगा। अभी जिसको मोहम्मद किबरिया के घर से लाए हैं, यही बच्चा बड़ा होकर नुसैरी का खुदा होगा। वाह वाह, मेहरबानी बोलो। आलम से पीछे या तो समझ नहीं आ रही, या बंदे बेनियाद हो कि अब्बास के आसरे में बैठ गए हैं। चलो कोई बात नहीं, दाद नहीं देंगे, अब्बास हमें बचा लेगा। लेकिन अब्बास अलमदार कितनी बड़ी अजमत है अब्बास अलमदार की। यकीन करो इमाम ज़माना फरमाते हैं कि मैं सब पे हुज्जत हूं, लेकिन मेरी ड्यूटी अब्बास के रोजे पे है। नहीं आप सुनते ही नहीं ऐसी बात। मैं बड़ा हूं, लेकिन अब्बास पता नहीं कितना बड़ा है कि जिसके रोजे पे बार बार लजपाल भी आके नौकरी दे रहे। अगर बेदार हो, अब्बास के साए में बैठे हो, तुम चार मिसरे मौला अब्बास के ना सुना दो, अब्बास कहते किसे हैं, तो फिर सुने। हो सकता है पिछले बंदे इन मिसरों के सदके में बोल पड़े। मैंने कहा दरिया को मौज, मौज को फिर प्यास बांटता है, ये कौन अपने होने का एहसास बांटता है। खैरात कायनात को हाथों के बगैर या अल्लाह देता है या अब्बास। वाह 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 वाह। दम दम जगीलाल कलमदारा। थोड़ा सा इधर करें, हल्का सा, काफी है, बस बस यहाँ पे ठीक है। तवज्जो है जनाब। या अल्लाह देता है या आय आय, या अल्लाह देता है या अब्बास बांटता है, या अल्लाह देता है या अब्बास बांटता है। मकसूद भाई जिस रुबाई पे गुलाम अब्बास रतन को शोहरत के तमगे लगे, वो इस नौकर की रुबाई थी।
اب وہ آئے تو مجھے یاد آ گئی ہے، انہوں نے پڑھا ہے لیکن آج میرا جی چاہ رہا ہے کہ میں وہ پڑھوں۔ میں نے کہا منکر کو گزرنے کی یہاں تاب نہیں ہے۔ اب بولو بندے تیرے دل میں اگر علی ہے، تو اگر علی کا بندہ ہے بول میرے ساتھ۔ میں نے کہا منکر کو گزرنے کی یہاں تاب نہیں ہے، ماتھے کا نشان اتنا بھی بے تاب نہیں ہے، تو جس کو دکھاتا ہے جبھی تان کے اپنی، یہ بغض کا دھبا ہے، یہ محراب نہیں ہے۔ مل کے بولو علی حق، علی حق۔ پچھلے کھڑے ہوئے دو جہاں پہ ہے، دنیا کو پتا چلے علی والے بیٹھے ہوئے ہیں، حلالی ماں کے دودھ کا ثبوت دیتے ہوئے سینے کی طاقت لگا کے نعرہ حیدری۔ نوکری پسند ہے کہ نہیں جناب؟ اللہ امام حسین آپ کو عزت عطا فرمائے۔ امام کسے کہتے ہیں؟ خدا کے راز سے قائم کا راز قائم ہے۔ ہوئے ہوئے ہوئے، کیا بات ہے، ہو سکتا ہے اس کی داد مجھے مجمع نہ دے، میں دے مجمع داد تو معجزہ ہے، نہ دے تو مجھے گلا نہیں۔ پڑھنی میں نے آپ کے لیے چونکہ آپ شاعر ہیں۔ خدا کے راز سے، خدا کے راز سے قائم کا راز قائم ہے۔ قائم کے دو معنی ہیں، ایک میرے مولا کا لقب بھی ہے امام زمانہ قائم آل محمد، ایک معنی قائم، مثلا یہ اسکول قائم ہو گیا ہے، یہ عمارت قائم ہے، وہ بندہ اپنے وعدے پہ قائم ہے۔ یہ دونوں معنی ساتھ ساتھ پورے آئیں گے۔ آگے کوئی جاہل تو نہیں، علی کو ماننے والے بیٹھے ہوئے ہیں۔ میں نے کہا خدا کے راز سے قائم کا راز قائم ہے، خدا کے راز سے قائم کا راز قائم ہے۔ نبی امام خدا کا جواز قائم ہے، نبی امام خدا کا جواز قائم ہے۔ روز مینڈک جیسا منہ لے کے کہتا ہے نماز پڑھ، نماز پڑھ۔ اللہ قرآن میں کہتا ہے تو نماز قائم کر، مولوی کہتا ہے نماز پڑھ، اللہ کہتا ہے قائم کر۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پڑھ کون رہا ہے اور قائم کن کی ہے۔ خدا کے راز سے قائم کا راز قائم ہے، نبی امام خدا کا جواز قائم ہے، ہم انتظار پہ قائم ہیں اپنے قائم کی، اسی لیے تو ہماری نماز قائم۔ مہربانی، توجہ ہے جناب۔ خدا کے راز سے قائم کا راز قائم ہے، نبی امام خدا کا جواب، ہائے ہائے، نبی امام خدا کا جواب۔ صلوات مل کے بلند آواز سے پڑھی۔ لفظ سنیں گے؟ خدا کے راز سے قائم کا راز قائم ہے، نبی امام خدا کا جواز قائم ہے، ہم انتظار پہ قائم ہیں اپنے قائم کی۔ آپ نے حق ادا کیا ہے، امام آپ کو عزت عطا فرمائے۔ اسی لیے تو ہماری نماز اچھا ایک اور لفظوں میں قائم کو نبھاؤں، قدر کریں گے؟ سنیں پھر، علی کے باغ کی اب تک بہار قائم ہے۔ مولا کی قسم میرا جی چاہے کہ میں یہاں پہ چھوڑ دوں، اتنے اعلیٰ درد سننے والے ہیں۔ میں نے کہا علی کے باغ کی اب تک بہار قائم ہے، علی کے باغ کی اب تک بہار قائم ہے، علی کے باغ کی وہ بندہ بولے گا امام اس کو دعا دے گا، علی کے باغ کی اب تک بہار قائم ہے، اسی لیے تو میرا انتظار قائم ہے۔ جو انتظار کرتا ہے وہ میرے ساتھ بولے، جو انتظار کرتا ہے مل کے بولے حیدری۔ واہ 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 واہ، علی کے باغ کی اب تک بہار قائم ہے اور اسی لیے تو میرا انتظار قائم ہے۔ لفظ سنیں گے؟ یہ موسموں کا بدلنا گواہی دیتا ہے، زمین پہ قوت پروردگار قائم ہے۔
یہ قوم کچھ اور سنتی ہے. یہی مسئلہ ہے. زمین پہ قوت ہے اسی لیے لوگ محنت کم کرتے ہیں. زمین پہ قوت ہے پروردگار, زمین پہ قوت ہے پروردگار قائم ہے. یہ 2012 کی بات ہے. تمہیں یقین نہ ہو تو جریدے اٹھا کے دیکھ لو, ویڈیو اٹھا کے دیکھ لو. 2012 میں ایک شوشہ اٹھا تھا کہ کیلنڈر ختم ہو گیا ہے, قیامت آنے والی ہے. امریکہ نے بھی اپنے خیمے سمیٹ لیے, یورپ نے بھی اپنے خیمے سمیٹ لیے. ہر بندہ پریشان تھا. BBC والوں نے انٹرویو کیے, ہر مکتبہ فکر پریشان تھا. سب کو یقین تھا قیامت آنے والی ہے, حتیٰ کہ اسلام کے لوگ بھی پریشان تھے. لیکن مسلمانوں میں ایک طبقہ ایسا تھا جو قیامت سے بالکل نہیں ڈر رہا تھا. اس نے اس طبقے کو انٹرویو کیا. ہر بندے نے یہ کہا ابھی قیامت نہیں آ سکتی, ابھی قیامت نہیں آ سکتی, ابھی قیامت نہیں آ سکتی. ہم نے پوچھا کیوں نہیں آ سکتی؟ انہوں نے کہا علی کے لال نے, علی کے لال نے, علی کے لال نے جب بھی نقاب ہونا ہے منافقوں کا تو خانہ خراب ہونا ہے. ابھی کسی بھی قیامت کی ہم سے بات نہ کر, ابھی تو باغ فدق کا حساب ہونا ہے. مولا کی قسم ہے, اپنا نعرہ بھی دیکھیں اور میری محنت بھی دیکھیں. ہاں تھکا ہوا نعرہ نہیں چاہیے, ہاں آسمان تک آواز جائے. توجہ ہے جب جی بسم اللہ. میں 1000 مرتبہ بابا جی, میں 1000 مرتبہ. علی کے لال نے جب بھی نقاب ہونا ہے. بزرگ فرما رہے ہیں آخر مصرے کے لوگوں کو سمجھ نہیں آئی. یہ ساؤنڈ والے کا مسئلہ میرا مسئلہ نہیں ہے. علی کے لال نے جب بھی نقاب ہونا ہے منافقوں کا تو خانہ خراب ہونا ہے. ابھی کسی بھی قیامت کی ہم سے بات نہ کر, ابھی تو باغ فدق کا حساب ہونا. ہائے ہائے ہائے, مل کے بولا حیدری. توجہ ہے جناب, توجہ ہے جناب. تمہیں یاد ہے بطول کے حق کے وکیل کتنے گزرے؟ فدق کا تذکرہ چلا. میں خود شاعر ہوں, کسی کا کلام نہیں پڑھتا. میرے سر پہ قرآن ہے, ایک ایک لفظ میرا اپنا ہے, اوروں کا تو مجھے پتا نہیں. میں نے اپنی زندگی میں دیکھا ہے علامہ ناصر شہید کو, وہ جناب سیدہ کے حق کے اتنے بڑے وکیل تھے کہ ان کی شہادت کا جنازہ جو ہے وہ دنیا کے سامنے دلیل بن گیا کہ جو بطول کا وکیل بنتا ہے اسے عباس کی علموں کی سلامی ملتی ہے, اسے اس قوم کی ماں اور بیٹیوں کی سلامی ملتی ہے. میں نے قبلہ کو چشمے تصور میں دیکھا کہ جنت کا ماحول ہے, نہریں بہ رہی ہیں, لبوں پہ علی کی بلا کے ترانے ہیں, وہی یا علی کرتی ہوئی زبان ہے. میں نے حیران ہو کے دیکھا قبلہ موت وہ ہے جس نے نبیوں کی روحوں کو جھنجھوڑ کے رکھ دیا. آپ کے چہرے پہ نہ موت کی زردی ہے, نہ کوئی ڈر ہے, نہ کوئی خوف ہے. یہ آپ نے موت اور زندگی کا سفر کس طرح طے کیا. میں اس بندے کو سلام کروں گا جو مجھے خاموش رہ کے دکھائے گا. مجھے علامہ کہتے ہیں نوید بات سن, کچھ اس طرح سے صورت حالات ہو گئی ناصر پہ ان کی نظر عنایات ہو گئے. جاگو نا جاگو نا جاگو نا جاگو نا جاگو. فرماتے ہیں کچھ اس طرح سے صورت حالات ہو گئی. کیا کہنے نبی صاحب؟ نہ اس طرح مجھے پڑھنے کی عادت نہیں, رم جھم کے قائل نہیں. سید محسن نقوی کا شاگرد ہوں, اور جب آسمان تک برسات جائے گی تو پھر پڑھنے کا لطف آئے گا. قصور آپ کا نہیں ہے, میں نہیں سمجھا سکا. علامہ ناصر کہتے ہیں کچھ اس طرح سے صورت حالات ہو گئی ناصر پہ ان کی نظر عنایات ہو گئی. دیکھو نا میری موت بھی کتنی حسین ہے, مر کے میری علی سے ملاقات. بولتے رہے زبان ہے حیدری دم دم دگی لال کلندرم. واہ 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 واہ, کیا بات ہے, کیا بات ہے. دم دم دگی لال کلندرم. واہ واہ
बोलो तुम्हारा नौकरी का नहीं? वाह वाह, आपने तो हद कर दिए, आपने तो हद कर दिए। इमाम हुसैन आपको इज्जत देता फरमाए। आज कितनी शाबान है? 15। रात क्या थी? 14 की। क्या थी? बारात, शबे। हाँ हाँ, हाय हाय, आपकी रजा है। कहने को तो सबके लिए हाजात की शब है। मोहसिन नकवी साहब का आगाज पिंडी घेप से है। पहाड़ से उनको खुशबू मिली है और पहाड़ वालों ने कदर की है लफ्जों की। मैं भी जुलेखा की तरह सूद की हट्टी लेके यूसुफ खरीदने आ गया हूँ। फर्क ये है वो मिस्र का बाजार था, ये मोहम्मद के बेटे का दरबार है। अब देखता हूँ यहाँ पे क्या मिलता है, क्या होता है, क्या नहीं होता। बहरहाल अजर अता करने वाली मौला की पाकज़ात है। मैंने कहा कहने को तो सबके लिए, कहने को तो सबके लिए, कहने को तो सबके लिए हाजात की शब है। जब शम्स इमामत है तो किस बात की शब है? ओए ओए ओए, मुझे पता चला कि ये इलाका इनका मयार बुलंद है, इसीलिए ये दाद नहीं दे रहे। इस मिसरे से मुझे अंदाजा हुआ। देखता हूँ कि कहाँ तक मेरे साथ बोलते हैं। कहने को तो शब के लिए हाजात की शब है। कोई शबीनों के लिए जागता है, कोई तरावियों के लिए जागता है। हम शो या कौन क्यों जागते हैं? कहने को तो सबके लिए हाजात की शब है। जब शम्स इमामत है तो किस बात की शब है? ये बात ही सोने नहीं देती के सुना है, ये बारवे मौला से मुलाकात की शब है। ओहो, वाह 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 वाह, जी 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 जी, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। क्या इमाम ज़माना के सिपाही बैठे हुए हैं, क्या इमाम ज़माना के सिपाही बैठे हुए हैं। कहने को तो सबके लिए हाजात की शब है। जब शम्स इमामत है तो किस बात की शब है? ये बात ही सोने नहीं देती कि सुना है, ये बारहवें मौला से मुलाकात की शब है। ये बारहवें मौला से मुलाकात की शब है। ये बारहवें मौला से मुलाकात की शब है। मैंने कहा बस यूं समझ कि आ गया ज़हरा का लाडला, बुग़्ज़े अली का तुझको मजा वो चखाएगा। हाय हाय, बस यूं समझ कि आ गया ज़हरा का लाडला। बस थोड़ी सी जहमत आ, बस यूं समझ कि आ गया ज़हरा का लाडला। जियो जियो, बस यूं समझ कि आ गया हैदर का लाडला। सलवात मिल के बुलंद आवाज से पढ़ दीजिए। क्या बात। ये भाई हैं मेरे गुलाम कंबर साहब, गोजरा से इनका ताल्लुक है, बहुत बड़े ज़ाकिर मौला के, तशरीफ़ लाए हैं इमाम हुसैन, इन्हें इज़्ज़त अता फरमाएं। इजाज़त है जनाब? लफ्ज़ मैंने क्या कहा है? बस यूं समझ, क्या बात है, बस यूं समझ कि आ गया हैदर का लाडला। मिन्नत कर रहा हूं, मेरा लफ्ज़ ना जाएगा। क्या बात है नबी साहब, क्या बस यूं समझ, आपकी नजर में, बस यूं समझ नौजवान दोस्तों, बस यूं समझ कि आ गया हैदर का लाडला, बुग़्ज़े अली का तुझको मजा वो चखाएगा। मोमिन की छत से काला अलम तू उतार ले, काबे की छत पे अपना आलम वो लगाए। हैदरी, वाह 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 वाह, दोनों हाथ बुलंद करके नारा है हैदरी। तवज्जो है जनाब, तवज्जो है जनाब। बहुत सारे ज़ाकिरीन बैठे हुए, हमारा भी सफर दूर का है, भाईजान भी तशरीफ ले आए। अब एक हुक्म है, वो भी 1 रुपये पढ़ूंगा। हुक्म काफी तवील है लेकिन दामन वक्त में गुंजाइश नहीं है, वो भी 1 रुपये पढ़ के सलाम करने लगा हूं। हुक्म है कि आपने दुनिया से हट के लिखा है हमला सरकार जनाब औनो मोहम्मद का। वाह वाह, वो तो पूरा नहीं पढ़ूंगा लेकिन उसकी 1 रुपये है, वो भी बानी मजलिस की फरमाइश है, वगरना वो भी ना पढ़ता।
کیونکہ موتی ضائع کرنے کی عادت نہیں ہے. ہاں، اون و محمد کا حملہ، اون و محمد کا حملہ. تعارف سن لو. ایک شہزادے کا نام اون ہے، ایک کا نام محمد ہے. ایک کی ظاہری زندگی 9 سال ہے، ایک کی ظاہری زندگی 10 سال ہے. پاک کی زینب عالیہ کے بیٹے ہیں، جناب عبداللہ کے فرزند ہیں، جعفر طیار کے پوتے ہیں، علی بادشاہ کے نواسے ہیں، عباس علمدار کے شاگرد ہیں. آہا، آئے ہائے، کیا بات ہے، کیا بات ہے. اور حلال لالو جی سلامت رہو. عباس علمدار کے شاگرد ہیں. 10 محرم کو دونوں شہزادے گھوڑے پہ سوار ہوئے، میدان میں آئے. 9 لاکھ بغیرتوں میں سے شمر ہنستا ہوا نکلا. کیا حسین کے پاس جوان ختم ہو گئے جو حسین نے لڑنے کے لیے بچوں کو بھیج دیا؟ بچہ بچہ کہتا قریب آیا، قریب آ کے کہتا تم 9 لاکھ سے کیا لڑو گے؟ تم بچے ہو، تم واپس چلے جاؤ، تم واپس چلے جاؤ، تم بچے ہو. جب اس نے مقصود بھائی بار بار کہا بچہ بچہ بچہ، جناب اون کو جلال آیا. جناب اون نے رکعت کو چھوڑا، گھوڑے کی زین پہ کھڑے ہوئے، ننھی سی تلوار نیام سے نکالی، شمر ملعون کی گردن میں چبھو گئی. مسکرا کے فرماتے بکواس بند کر، عباس کی جرت کا میں وارث جہاں ہے. دم دم دگیلال کہلم دارا. جیو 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 نبی صاحب جیو.